अस्सलामु अलैकुम। चैनल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ रिमशा शब्बीर और मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, 10 अफराद के नाम ECL में डालने की मंजूरी, 35 अद्वियात की कीमतों में इजाफे की समरी मुतफ़िका तौर पर मुस्तरद। इजलास में मौसमियाती तब्दीली के असरात पर तफसीली ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा, मौसमियाती तब्दीली चैलेंजेस हैं, हमें अपनी आने वाली नस्लों को इनके असरात से बचाने के लिए इक़दामात की ज़रूरत है। इस मसले का हल हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से मुतल्लिक वजाहत कर दी। कहते हैं, पेट्रोलियम मसनूआत पर 1 रुपया भी नया टैक्स नहीं लगाया, न मुस्तकबिल में लगाएंगे। हमने दरामदात रोकी, जिससे डॉलर की कदर कम हुई। IMF का प्रोग्राम शुरू हो गया। उम्मीद है रवा माह मालियाती इदारे की बोर्ड मीटिंग हो जाएगी। दुनिया का सस्ता तरीन LNG टर्मिनल लगाने पर हमें जेल भेज दिया गया। अब अगला हदफ महंगाई कम करना है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर इजहार तशवीश। कहा, पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है, इस तरह के फैसलों पर मशावरत जरूर होनी चाहिए। हम सब हुकूमत में आवाम को रिलीफ देने आए हैं, यही हमारी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। ममनुआ फंडिंग केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच बनाने का फैसला। PTI के वकील अनवर मंसूर ने इस्तदा की शो कॉज नोटिस की हद तक कोई एक्शन ना लिया जाए। कायम मकाम चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, ये मामला भी लार्जर बेंच ही देखेगा। समाअत 18 अगस्त तक मुलतवी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक और फैसला, सेशन जज को शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की दरखास्त दोबारा सुनने का हुक्म। अदालत की सेशन जज को नजरसानी दरखास्त दोबारा सुनकर आज ही फैसला करने की हिदायत। काफ लीग इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मामला। परवेज इलाही ने इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार चैलेंज कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की एतराज़ात जमा कराने की हिदायत। रिमार्क्स दिए, अदालत ने इलेक्शन कमीशन को केस से मुतल्लिक कोई हिदायत नहीं दी। चौधरी शुजात हुसैन के वकील ने एतराज़ात पर जवाब देने के लिए वक्त मांग लिया। समाअत 18 अगस्त तक मुलतवी। PTI रहनुमा शेर मज़ारी ने नवाज शरीफ से अनोखा मुतालबा कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर रद्दमल देते हुए कहा, बराए मेहरबानी नवाज शरीफ साहब वतन आएं और अपने भाई को हटाएं। FIA PTI का तमाम रिकॉर्ड किस हैसियत से मांग रहा है? ये इदारा किसी ममनुआ फंडिंग की तहकीकात नहीं कर सकता, ना इनके इख्तियारात में है। ये कानून के खिलाफ है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सियासी एजेंडे पर काम कर रहे हैं। आसिफ जरदारी में हिम्मत है तो इलेक्शन लड़े। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी का साबिक सदर को चैलेंज। कहते हैं, इमरान खान ने कराची में कागजात नामजदगी क्या जमा कराए, पीपल्स पार्टी वालों की काम पे टांग रही हैं। भागने का रास्ता नहीं मिल रहा। लेकिन आसिफ जरदारी ने घबराना नहीं, इलेक्शन में आपकी मकबूलियत का भी पता चल जाएगा। टैलेंट इंस्टीट्यूट ऑफ हायर स्टडीज लाहौर में 75वें यौम आज़ादी की तकरीबात का इनेकाद। तकरीब में चेयरमैन टैलेंट ग्रुप चौधरी सलीम बरियार और साबिक DG एंटी करप्शन ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मन की बतौर मेहमानी खुसूसी शिरकत। तकरीब में असातिज़ा और तलबा और तलबात ने भी भरपूर हिस्सा लिया। अफसोसनाक हादसा, मुल्तान मोटरवे M5 पर बस और ऑयल टैंकर में खौफनाक तसादुम, 20 अफराद जाँ बहक, 6 शदीद जख्मी हो गए, 3 की हालत तशवीशनाक। पुलिस हुकाम के मुताबिक हादसा बस की तेज रफ्तारी और ड्राइवर को नींद आने की वजह से पेश आया। ऑयल टैंकर से टकराते ही बस में आग भड़क उठी, जिसके बायस मुसाफिरों को निकलने में दुश्वारी हुई। मोटरवे पुलिस ने जलती आग से मुतादिद मुसाफिरों को निकाला।
موٹر وے M5 پر المناک بس حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر وزیر اعظم، صدر اور وزیر اعلیٰ سمیت سیاسی رہنماؤں کا اظہار افسوس۔ جاں بحق افراد کے اہل خانہ سے تعزیت اور صبر جمیل کی دعا، زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے بھی دعائیں۔ وزیر اعظم کی ہسپتال انتظامیہ کو زخمیوں کو بہترین طبی امداد دینے کی ہدایت۔ سکھر میں روہڑی قومی شاہراہ پر مسافر بس الٹ گئی، 4 خواتین 2 بچوں سمیت 8 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، 12 افراد زخمی۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ دوسری جانب سانگڑ میں تیز رفتاری کے باعث 2 مزدوں میں تصادم، 2 افراد جاں بحق۔ قصور میں رکشہ الٹنے سے 10 بچے زخمی ہو گئے۔ کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن میں 4 منزلہ عمارت گر گئی، 1 شخص جاں بحق، 10 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیموں نے 11 افراد کو زخمی حالت میں ملبے سے نکالا۔ جاں بحق اور زخمی ہونے والے افراد عمارت میں ہی رہائش پذیر تھے۔ ہیوی مشینری کی مدد سے ملبہ ہٹانے کا کام جاری۔ عمارت میں ناقص مٹیریل کے استعمال کا انکشاف۔ امریکی کرنسی مزید گراوٹ کا شکار، پاکستانی روپیہ مزید تگڑا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر 73 پیسے کمی کے بعد 213 روپے 25 پیسے کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر اپنی بلند ترین سطح سے 25 روپے سے بھی زائد سستا ہو چکا ہے۔ بھارت اپنی روایتی آبی جاری حد سے باز نہ آیا، دریائے راوی میں 1,71,000 سے زائد کیوسک پانی چھوڑ دیا۔ فلڈ وارننگ جاری، گجرانوالہ، لاہور اور ملتان کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ شکر گڑھ کے مقام پر دریائے راوی میں پانی کی سطح بلند ہونے پر متعدد دیہات زیر آب آ گئے۔ راجن پور میں رود کوہی سیلاب سے کئی شہریوں کا راجن پور شہر سے زمینی رابطہ منقطع۔ پاکستانی قونصلیٹ برمنگھم میں پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کے موقع پر پروقار تقریب کا انعقاد، پرچم کشائی کا آغاز قائم مقام قونصلیٹ سعدیہ ملک نے پرچم لہرا کر کیا۔ پاکستانی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات اور بچوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ یوم آزادی بھارتی فٹ بال فیڈریشن کے لیے یوم سیاہ بن گیا۔ فیفا نے بھارت کی رکنیت معطل کر دی۔ رپورٹس کے مطابق فٹ بال معاملات میں بیرونی مداخلت کی وجہ سے بھارت کو معطل کیا گیا۔ جب تک معاملات منتخب باڈی کے سپرد نہیں ہوتے، رکنیت معطل رہے گی۔ معطلی کے باعث بھارت اکتوبر میں انڈر 17 ورلڈ کپ کی میزبانی سے محروم رہے گا۔ اور موسیقی کی دنیا کے بے تاج بادشاہ استاد نصرت فتح علی خان کو بچھڑے 25 برس بیت گئے۔ نصرت فتح علی خان کو منفرد انداز گائیکی سے عالمگیر شہرت ملی۔ قوالی، گیت، غزل اور کلاسیکل سمیت گائیکی کی ہر صنف پر عبور رکھتے تھے۔ نصرت فتح علی خان کی 125 البم ریلیز ہوئیں۔ ان کی بنائی دھنیں اور آواز آج بھی لوگوں کے کانوں میں رس گھولتی ہیں۔ ویلکم بیک۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وفاقی کابینہ نے 35 ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی سمری متفقہ طور پر مسترد کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران وزارت موسمیاتی تبدیلی کی طرف سے موسمیاتی تبدیلی کے اثرات پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ گلوبل وارمنگ گیسوں کے فضا میں اخراج میں ہمارا حصہ دنیا کا صرف 1% بنتا ہے۔ اعلامیے کے مطابق کابینہ میں جنگی بنیادوں پر رین ہارویسٹنگ کی منصوبہ بندی کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ اسلام آباد میں اس منصوبے کو پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر اجرا کرنے کی تجویز زیر غور آئی ہے۔ متفقہ طور پر شیری رحمان کی سربراہی میں کابینہ کمیٹی کی تشکیل کی منظوری دی گئی۔ کمیٹی میں متعلقہ وزارتوں کے وزراء بھی شامل ہوں گے۔ اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلی، پانی اور خوراک کا تحفظ تینوں ایک دوسرے سے منسلک چیلنجز ہیں۔ ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کو ان کے اثرات سے بچانے کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کرتے ہوئے پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے 72 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا۔
वफाकी वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक ₹6.72 फी लीटर इजाफे के बाद पेट्रोल की नई कीमत ₹233.91 फी लीटर हो गई है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 51 पैसे फी लीटर कमी की गई है, जिसके बाद हाई स्पीड डीजल की नई कीमत ₹244.44 फी लीटर हो गई है। मिट्टी के तेल की कीमत में ₹1.67 फी लीटर कमी की गई है और नई कीमत ₹199.44 फी लीटर हो गई है। उधर वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि पेट्रोलियम मसनूआत पर ₹1 टैक्स नहीं लगाया, न आगे जाकर लगाने का फैसला है। कल पेट्रोल की कीमत बढ़ाने का फैसला दुरुस्त था, इससे तलब और रसद में फर्क नहीं पड़ेगा। इस्लामाबाद में काबीना इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि हमने दरामदात रोकी, जिससे डॉलर की कदर कम हुई। IMF का प्रोग्राम शुरू हो चुका है। उम्मीद है इसी माह मालियाती इदारे की बोर्ड मीटिंग हो जाएगी। वजीर खजाना ने कहा कि ये नहीं कहा था कि पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ेगी, बल्कि कहा था कि पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्स नहीं लगाऊंगा। मिफ्ता इस्माइल ने PTI को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि आपने IMF से वाहिदा करके तोड़ा। LNG लोकल गैस की निर्खों पर बेच दी गई। दुनिया का सस्ता तरीन LNG टर्मिनल लगाने पर हमें जेल भेज दिया गया। 4.25 साल में 19,300 अरब रुपए का कर्ज चढ़ा दिया गया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर तशवीश का इजहार कर दिया। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी ने अपने बयान में कहा है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है। इस तरह के फैसलों पर मुशावरत जरूर होनी चाहिए। हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा होने की हैसियत से साबिक सदर ने कहा कि हम सब इस हुकूमत में अवाम को रिलीफ देने आए हैं और अवाम को रिलीफ देना ही हमारी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। आसिफ जरदारी ने कहा है कि वज़ीर आज़म के साथ हैं और जल्द उनसे मुलाकात करूंगा, जिसमें मुआशी टीम के बारे में भी बात होगी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि आसिफ अली जरदारी में हिम्मत है तो अपने कागजात नामजदगी जमा कराएं और इलेक्शन लड़ें। साबिक वफाकी वजीर इत्तलात और PTI के रहनुमा फवाद चौधरी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर लिखा कि इमरान खान ने कराची में कागजाती नामजदगी क्या जमा कराए। पीपल्स पार्टी वालों की कांपे टांग रही हैं। भागने का रास्ता नहीं मिल रहा, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने घबराना नहीं है। फवाद चौधरी ने साबिक सदर को मुखातिब करते हुए कहा कि हिम्मत है तो अपने कागजात जमा करवाएं और इलेक्शन लड़ें, मकबूलियत का भी पता चल जाएगा। टैलेंट इंस्टीट्यूट ऑफ हायर स्टडीज लाहौर में 75वें यौम आज़ादी की तकरीबात का इनेकाद किया गया। तकरीब में चेयरमैन टैलेंट ग्रुप चौधरी सलीम बरियार और साबिक DG एंटी करप्शन ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम गुम्मन ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक से किया गया। इस मौका पर पाकिस्तान का कौमी तराना भी बजाया गया। तकरीब में तलबा और तालिबात ने कसीर तादाद में शिरकत की। टैलेंट इंस्टीट्यूट ऑफ हायर स्टडीज के ज़ेरे एहतमाम पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के सिलसिले में तकरीब में चौधरी सलीम बरियार ने खिताब करते हुए कहा कि वतन अजीज पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया। हम इसकी नजरियाती और जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर घुम्मन ने कहा, पाकिस्तान को अमन, तरक्की और खुशहाली का गहवारा बनाएंगे। तकरीब के आखिर में पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम, मजबूती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। हेडलाइंस आप जान चुके। यहाँ पर आपको बताएं कि पाकिस्तानी कौंसलेट बर्मिंघम में पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के मौका पर एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। परचम कुशाई का आगाज कायम मकाम कौंसलेट सादिया मलिक ने परचम लहरा कर किया। पाकिस्तान कौंसलेट बर्मिंघम में पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी के मौके पर एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। परचम कुशाई का आगाज कायम मकाम कौंसलेट सादिया मलिक ने परचम लहरा कर किया।
اس موقع پر پاکستانی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات اور بچوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہال میں موجود تھی۔ تقریب میں قائم مقام کونسلیٹ سعدیہ ملک اور ایکٹیو کونسلیٹ بختیار میر نے صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات پڑھ کر سنائے۔ I would like to commend the efforts of all stakeholders in organizing events to commemorate this historic moment. On the occasion of this Diamond Jubilee, there is a dire need to assess our successes and failures. Under this banner today, we celebrate and commemorate the 75 years of our independence, 75 years of our glorious history, the achievements of our people and their culture. This Azm Ali Shan is dedicated to اس موقع پر قائم مقام کونسلیٹ سعدیہ ملک نے ٹیلر نیوز سے خصوصی آج گفتگو میرے لیے کی۔ بہت خوشی کا دن ہے کہ ہم پاکستانی کونسلیٹ برمنگھم میں پاکستان کا 75واں جشن آزادی منا رہے ہیں۔ آج کا دن دو لحاظ سے اہم ہے کہ ہم نہ صرف پاکستان کا 75واں جشن آزادی یہاں منا رہے ہیں، بلکہ ہم پاکستان اور یو کے کی دوستی کو جو 75 سال مکمل ہوئے ہیں اس کی بھی سالگرہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ مجھے اس بات کی بہت خوشی ہو رہی ہے کہ اتنی گرمی کے موسم کے باوجود ہماری کمیونٹی کی اتنی بڑی تعداد اتوار والے دن یہاں کونسلیٹ میں موجود ہے اور پاکستان کا جشن آزادی منا رہی ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کے دلوں میں پاکستان سے محبت کس قدر گہری ہے اور ان کا جذبہ ویسے ہی ہے پاکستان کے لیے جیسا پاکستان میں رہنے والے پاکستانیوں کا ہوتا ہے۔ میں بہت خوش ہوں آج، اور میری طرف سے تمام پاکستانیوں کو جو یو کے میں مقیم ہیں، برمنگھم میں مقیم ہیں، پاکستان کا جشن آزادی بہت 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 مبارک ہو۔ بشارت ملک، ٹیلر نیوز، برمنگھم۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلنٹ نیوز۔